नाज़रीन इकराम, मूसा सईद यूट्यूब चैनल से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जिस मौजू पर मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि बर्बरियत का आलम है। मासूम कलियों को कत्ल करने के वाक़यात सामने आ रहे हैं कि उन्हें बेआबरू करने के बाद, रेप करने के बाद फिर कत्ल कर दिया जाता है। आए रोज़ ऐसे ही वाक़यात सामने आ रहे हैं। कितनी मासूम कलियों को, गरीब बच्चियों को, ये जो रेप होती हैं बच्चियां, ये गरीब तबके की बच्चियां यहाँ पर सबसे ज़्यादा गैर महफूज हैं और सबसे ज़्यादा महफूज अपर क्लास है, उनको तो कोई वो नहीं। तो ये आवाम में से, और ये रेप करने वाले बदबख्त कौन हैं? ये भी गरीब तबके के लोग हैं। ये वो वहशी हैं जो अपने सेक्स को पूरा करने के लिए, सेक्स की भूख को पूरा करने के लिए, जब उन्हें कोई और रास्ता नहीं मिलता तो वो मासूम कलियों को कुचल देते हैं, उनको रेप करते हैं। फिर इस खौफ से कि हमारा जुर्म बेनकाब ना हो जाए, ज़ाहिर ना हो जाए, तो वो मासूम कलियों को इस खौफ से फिर वो कत्ल कर देते हैं। आप देखें कि हमारे मस्जिदों में, मदरसों में ऐसे ही बेशुमार वाक़यात सामने आए कि मासूम तालिब इल्मों को, बच्चियों को कत्ल कर दिया गया रेप करने के बाद। और वो वहशी दरिंदे कौन थे? गरीब तबके के मौलवी थे। ऐसा क्यों है? इसलिए है कि पाकिस्तान में खौफनाक तबकाती निज़ाम मौजूद है। एक तबका है कि उसके पास अरबों करोड़ों रुपया है। आप देखें कि गुज़श्ता दिनों रिपोर्ट हुआ गोजरावाला में शादी के एक सरमायादार ग्रुप की, मास्टर ट्रायल्स वालों के बच्चे की शादी थी लाहौर में। उसमें 200 करोड़ रुपया खर्च कर दिया गया, जिसमें मौलवी तारिक जमील साहब ने नकाब पढ़वाया था। इसी तरह आप देखें कि हमारे शहरों में अशराफिया की शादियाँ किस शादी होती हैं, और एक तरफ गरीब तबके की बच्चियाँ, बच्चे जो है वो शादियों से महरूम रहते हैं। इसलिए शादी नहीं करवा सकते कि उनका रोज़गार नहीं होता। उनको तो खाने के लाले पड़े हुए होते हैं, वो तो बीमार पड़ जाते हैं तो दवाई नहीं ख़रीद सकते। आप देखें कि अब एक शादी का मंजर आया जुल्फ़िकार अली भुट्टो की नवासी का, जो सोशलिज़म का बहुत बड़ा अलम बरदार था, लेकिन उसके दामाद ने पावर में आने के बाद बिलावल हाउसेस बनवा लिए, सरे महल ख़रीद लिए। और आप देखें कि शुगर मिलों के बहुत बड़े एक फ्लैट कायम कर लिए। आप देखें बैरून मुल्क सरमाया कैसे, सिर्फ ये सियासतदान नवाज शरीफ और जरदारी नहीं, ये तमाम ऊपर के तबके के लोग बैरून मुल्क अपने पाकिस्तान से सरमाया बाहर मुंतकिल करते हैं। तो पाकिस्तान में गुमाश्ता सरमायादारी निज़ाम मौजूद है। मैं गुमाश्ता सरमायादारी निज़ाम के बारे में भी अनकरीब बहुत ही जल्द आपकी खिदमत में एक वीडियो पेश करूँगा कि पाकिस्तान में रियल सरमायादारी निज़ाम नहीं है, गुमाश्ता सरमायादारी निज़ाम है, जो आलमी सरमायादारी निज़ाम से वाबस्ता है, जो उनका पैदावारी यूनिट है। और यहाँ का सरमायादार तबका रियल सरमायादार नहीं है, उन सरमायादारों का गुमाश्ता सरमायादार तबका है जो बैरून मुल्क यहाँ से सरमाया मुंतकिल करता रहता है। आप देखें कि आपके सामने ये सारे वाक़यात सामने आ गए। अभी देखें कि ये लंदन में जैसे जुर्माना अदा करना पड़ा, तो ये सब कुछ ये एक निज़ाम की वजह से है कि मौजूदा निज़ाम जो है ये आवाम की अक्सरियत की, बाहरी अक्सरियत की ज़रूरतें पूरी करना छोड़ गया है और लोगों को ज़िंदा रहने के लिए मुख्तलिफ मेल प्रैक्टिसिंग करनी पड़ती है। आप देखें कि ये बड़े तबके का तो मसला, गरीब तबके का तो मसला है, आवाम का तो मसला है, बड़े तबके का तो कोई मसला नहीं। सेक्स एक बहुत बड़ा मसला है, ये भी एक बहुत बड़ी भूख है। इससे प्रोडक्शन का अमल होता है,
खाल के कायनात ने आप देखें कि जो भी जानदार चीज़ है वो सेक्स के हवाले से, यहाँ तक कि उस सेक्स के हवाले से आप देखें कि उससे एक प्रोडक्शन होती है, और उस प्रोडक्शन के हवाले से ये एक बहुत बड़ी ताकत है, बहुत बड़ी भूख है। ये भूख हर शख्स को लगती है, हर इंसान को लगती है, गरीब को भी लगती है, अमीर को भी लगती है। अमीर को लिए तो बहुत से रास्ते मौजूद हैं, उसके पास तो पैसा मौजूद है, बहुत आसानी से वो शानदार शादियाँ कर लेता है, और इसके अलावा वो और दूसरे शानदार रास्ते इख्तियार कर लेता है। जन्नत नज़ीर यहाँ पर उनको सहूलतें मौजूद हैं। वो टेलीफोन पर कॉल गर्ल को बुलवा सकते हैं। आप देखें कि गुज़श्ता दिनों जो एक सियासी हवाले से एक अमरीकी खूबसूरत खूबरू लड़की जो है वो सामने आई, जिसका वो रहमान मलिक साबिक वज़ीर दाखिला के साथ भी झगड़ा था, तो वो इस किस्म की औरतें ये मंगवाते रहते हैं, लड़कियां मंगवाते रहते हैं बैरून मुल्क से, और बैरून मुल्क भी जाते रहते हैं। इनका सरमाया बाहर होता है, तो ये बाहर जाकर अपनी सेक्स पूरी करते हैं। गरीब नौजवान को जो है उसकी भी सेक्स की रिक्वायरमेंट होती है, तो वो वैशी बन जाते हैं, वो दरिंदे बन जाते हैं, और वो मासूम कलियों को गरीब ही अपने ही तबके की गरीब बच्चों के साथ वो वैश्याना हरकत कर बैठते हैं। दर हकीकत बात यह है नाज़रीन किराम कि वी.आई. लेनिन ने, जो सोवियत यूनियन का खालिक था, जिसने मेहनत कशों की जमात बनाकर एक सोशलिस्ट फ़लसफ़े पर रियासत की तामीर की थी इंसानी तारीख़ में पहली दफ़ा, जिसके फ़्लो को रोकने के लिए आप देखें कि आज ख़ुद कामयाबी हासिल करने के बाद अमरीकी कह रहे हैं, शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान कह रहा है कि हमने भारी फंडिंग की मदरसों और मस्जिदों को, और हमने सोवियत यूनियन के असरात को रोका। आप देखें कि सोवियत यूनियन में रेप के ऐसे वाक़यात कभी नहीं हुए। आप देखें कि ऐसे वाक़यात तवातर के साथ जो पाकिस्तान में देखने में आ रहे हैं, ऐसे वाक़यात अमेरिका में और तरक्की याफ्ता मुल्कों में तो नहीं होते, इसलिए कि वहाँ पर हकीकी सरमायादारी निज़ाम मौजूद है, और वो हकीकी सरमायादारी निज़ाम वहाँ पर होने की वजह से वहाँ के अवाम भी खुशहाल हैं, वहाँ पर अवाम की भी ज़रूरतें पूरी होती हैं, सेक्स की ज़रूरतें भी पूरी होती हैं। यहाँ पर तो रोटी नहीं मिलती, यहाँ तो कपड़ा नहीं मिलता, यहाँ तो दवाइयाँ जाली मिलती हैं, यहाँ तो आप देखें कि गुमाश्ता सरमायादारी निज़ाम की वजह से यहाँ से तो पैसा बाहर मुंतकिल होता है, तो यहाँ पर तो गरीबी, यहाँ पर प्रोडक्शन का अमल काफ़ी होता है, लेकिन उतना ही प्रोडक्शन के अमल के मुकाबले में यहाँ पे गरीबी जो है वो दूर नहीं होती, बल्कि उसमें मज़ीद इजाफा होता है, इसलिए कि वो सरमायादार गुमाश्ता तबका जो मौजूद है वो बैरून मुल्क पैसे भिजवा देता है, पाकिस्तान का इक़्तिसादी ब्लड भिजवा देता है। नाज़रीन इकराम, हमारे यहाँ ये आम तौर पर कहा जाता है, जो दाएं बाजू के दानिश्वर हैं, हुक्मरान हैं, या दूसरे वो हुकूमत से ये मुतालबा करते हुए दानिश्वर मिलते हैं, हमारे यहाँ मौलवी ये मुतालबा करता हुआ भी मिलता है, जिसके कि मदरसों में ऐसे ही वाक़यात होते हैं लड़कों को और लड़कियों को रेप करने के, तो इस किस्म की वो मुतालबा ये कहते कि सख्त तरीन सज़ा दी जाए, चौकों में लटका दिया जाए जो कि रेप करते हैं। भाई ये इस मसले का हल मुकम्मल नहीं है। इस मुकम्मल हम जो है इस मसले का हल ये है कि ये सोचना होगा कि ये क्यों करते क्यों हैं, बड़े तबके के लोग ऐसा वैश्याना अमल क्यों नहीं करते, मासूम बच्चियों को क्यों नहीं वो रेप करते, छोटे तबके के ये मुल्ज़िम क्यों मिलते हैं, इसलिए कि छोटे तबके के लोगों को ये सेक्स की वो सहूलतें मैसर नहीं जो कि बड़े तबके के लोगों को मौजूद है। तो उसके लिए मुनसफ़ाना इक़्तिसादी निज़ाम बनाना होगा, और मुनसफ़ाना इक़्तिसादी निज़ाम कौन बनाएगा ये भी सोचने की बात है। वी.आई. लेनिन ने, जो सोवियत यूनियन का खालिक था, ठीक कहा था कि जब गरीबी इनकलाब नहीं लाती तो फिर बर्बरियत लाती है। पाकिस्तान में क्योंकि इनकलाब नहीं आया, इसलिए पाकिस्तान में ये बर्बरियत आई हुई है। आप देखें कि एक तरफ तो गुजरांवाला का मास्टर टाइल्स का मालिक जो है वो अपने बच्चे, जैसा कि अखबारात में आया
کہ اپنے بچے کی شادی پر، اپنے لڑکے کی شادی پر 200 کروڑ روپیہ خرچ کر دیا، اور اب آپ کے سامنے جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو جو کہ ایک عظیم قائد تھا، اس کی نواسی جو ہے اس کی شادی جو ہے، اس کا جو عروسی کا جوڑا دیا گیا وہ کروڑوں روپے مالیت کا ہے، یہ بھی رپورٹڈ ہوا۔ وہ دیکھیں کہ اس کا جو شادی کے لیے کتنے کاروں کا بیڑا لے کر وہ ایک لاہور کا سرمایہ دار نوجوان جو ہے وہ بلاول ہاؤس پہنچا۔ آپ دیکھیں کہ یہ پیسہ کہاں سے اتنا آیا، کیوں جمع ہوا اتنا پیسہ ایک طرف، جبکہ قرآن مجید میں تو آتا ہے کہ اے نبی آپ سے پوچھتے ہیں قرآن مجید میں حکم فرماتے ہیں باری تعالیٰ اللہ تعالیٰ کہ اے مسلمانوں کو پوچھتے ہیں کہ کیا خرچ کریں، کہہ دو کہ جو ضرورت سے زائد ہو۔ تو کیا یہ قانون یہاں پاکستان کے اشرافیہ پر عائد نہیں ہوتا؟ یہ پیسہ تو عوام کا ہے جو لوٹا ہوا ہے، چینی مہنگی کر کے مافیاز نے لوٹا۔ آپ دیکھیں کہ یہ سب کچھ، اور عوام تو ٹیکس دیتے ہیں، انڈائریکٹ ٹیکس دیتے ہیں، اس ٹیکس کا بھی یہ ظالم نظام چلانے والے اور یہ سرمایہ دار جن کے کنٹرول میں ریاست ہے وہ نچوڑ لیتے ہیں، اس کا بڑا حصہ وہ کھا جاتے ہیں، اور عوام تو غریبی کا شکار ہے۔ یہ سب کچھ غریبی کی وجہ سے یہ وحشیانہ بربریت ہے، اس لیے کہ غریبوں کے یہ وقت، میں نے جیسا کہ پہلے یہ کہا آپ کی خدمت میں کہ صرف سخت سزائیں دینا جو ہے، سخت سزائیں دینا یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ سزائیں ضرور سخت دیجیے، لیکن اس کے ساتھ لوگوں کی ریکوائرمنٹ کو بھی پوری کیجیے، اور ریکوائرمنٹ جو ہے وہ سیکس کی سہولتیں، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ وہ جنت کے جو ہمارے ہاں قاری جمیل صاحب اور علماء کرام جو وعظ و نصیحت میں جنت کی حوروں کا نقشہ کھینچتے ہیں، وہ دنیا بھر کی خوبصورت ترین ورائٹیز سے ہمارا سرمایہ دار طبقہ، گماشتہ سرمایہ دار طبقہ، وہ خوب سیکس انجوائے کرتا ہے، جاتا ہے، آتا ہے، منگواتے ہیں، بلواتے ہیں، سب چیزیں جاری ہیں، لیکن ایک غریب بچے کی یا بچی کی شادی نہیں ہوتی تو وہ کس مشکل کا شکار ہوتے ہیں۔ روزگار ملے گا تو شادی ہوتی ہے۔ تو جہاں پر غیر منصفانہ نظام ہو، جہاں پہ غیر منصفانہ دولت کی تقسیم ہو، ایک طرف لاکھوں روپے مہینے کی تنخواہیں ہیں، مراعات ہیں، سہولتیں ہیں، اور ایک طرف 10-15 ہزار روپے کی بھی نوکری نہیں ملتی، لوگ بے روزگار ہیں۔ ہمارے ہاں پڑھے لکھے نوجوان جو ہیں غریب طبقے کے، وہ بے روزگاری کا شکار ہیں، ان کو روزگار نہیں ملتا۔ تو یہ سب کچھ اس نظام کو ختم کرنے کے لیے، لیکن یہ تبدیلی ناظرین کرام کون لائے گا، یہ حل کون نکالے گا؟ یہ سرمایہ دار، یہ گماشتہ اشرافیہ جو حکمرانی کر رہی ہے، ان کے نزدیک تو بس سزاؤں کا وہ بات ہوتی ہے، بلکہ تو ان کو پرواہ ہی نہیں ہوتی۔ ہمارے ہاں دیکھیں کیسے کیسے دردناک واقعات آئے۔ مشرف کے دور میں وہ ایک جاوید اقبال کی وہ آئی تھی آپ کے سامنے واقعات کی، کتنے بچوں کو اس نے ریپ کیا اور تیزاب میں نہلا دیا، اور پھر اس واقعے کی مزید تحقیقات آگے چلنے کی بجائے وہ جیل میں ہلاک ہو گیا، مبینہ طور پر اس کو ہلاک کر دیا گیا، اور پھر اس کے پیچھے کون لوگ تھے۔ اس کے بعد پھر دیکھیں آپ کہ ہمارے ہاں کتنے کیسے کیسے واقعات ہوتے ہیں، ایک طرف گجرانوالہ کا، ایک طرف بلاول کا، یہ بلاول ہاؤس میں شادی ہونی جو ہے بختیور بھٹو کی شادی پر جو اخراجات ہوئے ہیں، اور دوسرے ہاں ہمارے ہاں ہر شہر میں اشرافیہ جو ہے اسی طرح کی شادیاں کرتی ہے۔ تو اتنا فرق، اور ایک طرف رکشہ ڈرائیور جو ہے وہ اپنے بچوں کو بھوک سے تنگ آیا ہوا، ناراض بیوی جو اس کی غربت کی وجہ سے اس کو چھوڑ کر اپنے میکے چلی گئی تھی، اس پر وہ رنجیدہ ہو کر اپنے بچوں کو ہلاک کر دیتا ہے۔ تو یہ سب کچھ کیا ہے؟ اس جہنم کو کون تبدیل کرے گا؟ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں تبدیلی لاؤں گا، وہ آج بھی کہتا ہے کہ میں تبدیلی لاؤں گا، لیکن وہ تبدیلی ہرگز اس لیے نہیں لا سکتا کہ اس کے ساتھ جو ٹیم ہے جس کے ذریعے سے وہ پاور میں آیا ہے، وہ تو ان کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ جو پاور میں قوتیں لائی ہیں، جو پاور میں آیا ہے، تو اس میں تو خاک نشین جب تک اس طبقاتی ظلم کے نظام کو طبقاتی جدوجہد کے ذریعے سے ختم کرنے کا راستہ نہیں اپنائیں گے اور انقلاب نہیں لائیں گے، جیسا کہ وی آئی لینن نے کہا کہ غریبی جب انقلاب نہیں لاتی تو بربریت آتی ہے۔ تو میرے نزدیک تو اس مسئلے کے حل جو ہیں ناظرین گرامی جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اس کے دو حصے ہیں۔ ایک حصہ تو سخت سزاؤں کا آپ ضرور دیجیے، لیکن
اس سے پہلے لوگوں کی سیکس ریکوائرمنٹ کو بھی، جو اس کی بھوک ہے، شادی ہے، وہ اس کے تو ہونے چاہیے، وہ تو اس کی شادی کے جو جائز وہ ہے اس کے، اگر یہ باتیں سام ہو جائیں تو پھر یہ برقریت، وہ تو پھر اس کے لیے تو تبدیلی کی ضرورت ہے، اور تبدیلی کون لائے گا؟ آپ اور ہم لائیں گے۔ یہ ہماری جو شعوری طور پر اس بات سے باخبر ہے، تو میں نے ناظرین کرام آپ کی خدمت میں ایک حل پیش کیا ہے، تلاش کیا ہے، اور اس میں آپ کے بھی فیڈ بیک چاہوں گا کہ مجھے فیڈ بیک ملے۔ اگر میرا یہ باتیں آپ کے مطابق ہیں اور آپ اس سے متفق ہیں تو پھر ان کو شیئر کیجیے، 22 کروڑ عوام تک یہ باتیں پہنچنی چاہیے، اور اس پر ہمیں حرکت میں آنا چاہیے۔ اگر ہم بیٹھے رہیں گے، اگر ہم سوچیں گے نہیں، شعوری طور پر پرامن طور پر ہم تو تبدیلیوں کے حامی ہیں، لیکن اگر اس میں کوئی دوسری بات شامل ہوتی ہے تو وہ اس نظام پر قابض لوگ جو ہیں، قابض قوتیں جو ہیں، وہ اپنے نظام کو برقرار رکھنے کے لیے وہ عوام پر جو ہے وہ دہشت طاری کرتے ہیں، وہ اس قسم کی، ورنہ ہم لوگ تو بہت پرامن ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ پیسفل انقلاب آئے، اور پیسفل تبدیلی کیسے آ سکتی ہے؟ وہ جب کہ لوگوں میں شعور کی لہر جو ہے وہ خوب موجزن ہو، شعور کی لہر جب خوب موجزن ہوتی ہے تو پھر انقلاب آسانی سے برپا ہو جاتا ہے۔ ناظرین کرام، میں آپ سے کہ اگر میری یہ بات پسند آئے تو میرے چینل کو آپ سبسکرائب کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، لائک کیجئے گا، میں آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں، آپ میں سے ہوں۔ السلام۔